वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में हम खसूसी तौर पे बात करेंगे अमरीकन जो सदारती इंतखाबात हैं। 3 नवंबर को अमरीका के अंदर इंतखाबात हुए नए प्रेसिडेंट के लिए। वोट डला और 2 दिन के बाद अब भी हमें ये नहीं मालूम कि जो हतमी नताइज हैं वो कौन है और नया सदर अमरीका का कौन होगा। ये पहली दफ़े नहीं है कि हम कहें कि अमेरिका के अंदर जो सदारती इंतखाबात हैं वो इतने सरप्राइजिंग रहे हैं। पिछली दफ़े भी कुछ ऐसा ही एक सरप्राइज़ हमारे सामने आया था, अनप्रिडिक्टेबिलिटी जिसको कहा जा सकता है। आम तौर पे पिछली दफ़े 2016 में सबका ख्याल था, सारे जो पोल्स थे वो भी यही कहते थे कि हिलरी क्लिंटन जो हैं वो इलेक्शन जीत जाएंगी, मगर जब नताइज सामने आए तो डोनाल्ड ट्रंप जो थे वो सदर बने अमेरिका के। इस दफ़े भी कुछ इसी तरह की सूरत हाल थी। ज़्यादातर जो पोल्स थे वो कह रहे थे कि जो बाइडन साहब जो हैं वो इलेक्शन जीत जाएंगे। लोगों का भी यही ख्याल था, मगर जब कुछ तो जो प्रिडिक्शंस थी वो कह रही थी कि एक लैंडस्लाइड विक्ट्री होगी जो बाइडन साहब के लिए। मगर जब नताइज सामने आए, जैसे कहा कि 2 दिन गुजर चुके हैं, अभी तक हतमी फैसला नहीं हुआ और जब जो भी जीतेगा वो एक बड़े नैरो मार्जिन के साथ जीतेगा। अब तक जो नताइज हमारे सामने आए हैं उसके अंदर जो बाइडन जो हैं उनके पास 253 इलेक्टोरल वोट्स हैं और 50% के करीब जो है उन्होंने पॉपुलर वोट उनको पड़ा है, और डोनाल्ड ट्रंप जो हैं उनको 213 के करीब जो है इलेक्टोरल वोट्स पड़े हैं और पॉपुलर वोट उनको 48% मिला है। अभी 6 रियासतों के जो नताइज हैं वो अभी गिने जा रहे हैं और इन्हीं 6 रियासतों के नताइज के ऊपर हतमी फ़ैसला होगा। इनके अंदर भी अभी तक जो 5 अहम रियासतें हैं उसके अंदर में 2 जो हैं उसके अंदर जो बाइडन अभी तक जितना काउंट आया है वो आगे हैं डोनाल्ड ट्रंप से, और बाकी 3 में डोनाल्ड ट्रंप जो है उनका नंबर आगे है। मगर जो रिज़ल्ट्स अभी सामने आए हैं उसके अंदर अगेन यही बात है कि काफ़ी इन रियासतों के अंदर भी फ़र्क बहुत कम है और हो सकता है कि हतमी फ़ैसला जो है या हतमी नताइज जो है वो तब्दील हो जाए। मगर साथ में जो अहम चीज़ है वो ये भी है कि डोनाल्ड ट्रंप साहब ने अभी से कह दिया है कि वो गालिबन लीगल ऑप्शंस अपने एक्सप्लोर करेंगे। जैसे कि अंदर विस्कॉन्सिन के अंदर कहा जा रहा है, खदशा है कि वो एक रीकाउंट के लिए बात करेंगे। पेंसिल्वेनिया और जॉर्जिया जैसे रियासतें जहां अभी वोट काउंट हो रहा है वो काउंटिंग को किसी तरह से रोकने की कोशिश करेंगे, लीगल ऑप्शन अगर उनके पास कोई हुआ। इसके पीछे वजह जो है वो क्योंकि बहुत सारे जो वोट्स थे कोरोना वायरस की वजह से वो मेल कर दिए गए थे, डाक के ज़रिए डाले गए थे, वो अभी प्रोसेस बहुत से नहीं हुए, तो हो सकता है कि वो कहें कि इनको अब जो प्रोसेस नहीं हुए उनको ना गिना जाए। मगर हतमी नताइज जब सामने आ भी जाएंगे तो एक इशू जो है वो बहुत वाज़ेह है और वो है कि जो पोलराइजेशन जिसको कहा जाता है अमेरिका के अंदर वो अभी तक मौजूद है, बल्कि इस इलेक्शन का अगर रिज़ल्ट देखा जाए तो वो लगता है कि बढ़ रही है, कम नहीं हुई। अगर इलेक्टोरल मैप देखा जाए अमेरिका का तो बिल्कुल बीच के हिस्से जो है वो बिल्कुल लाल हैं जहां डोनाल्ड ट्रंप या रिपब्लिकन पार्टी जीती है, और नीले जो स्टेट्स हैं वो साइड्स पे हैं। सो पोलराइजेशन जो है वो बढ़ रही है। और इसी के साथ साथ ये सवाल भी उठता है कि जो बाइडन जीते अगर इलेक्शन, जैसे कि कुछ लोगों का ख्याल है कि क्योंकि उनके नंबर्स उनके पास बेहतर हैं, तो क्या वो सचमुच जो इस वक्त ये पोलराइजेशन का मसला है मुल्क के अंदर उसको वो हल कर सकेंगे? डोनाल्ड ट्रंप का जो फिनोमिनन है उसको वो किस हद तक रोक पाएंगे? इन सब इश्यूज़ पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर आदिल साहब, ये डीन हैं पार्डी स्कूल ऑफ ग्लोबल स्टडीज़ बॉस्टन यूनिवर्सिटी। हमारे साथ मौजूद हैं अनवर इकबाल साहब, ये सीनियर सहाफ़ी हैं, नुमाइंदा हैं डॉन अखबार वाशिंगटन DC में बेस्ड हैं, और जाहिद हुसैन साहब ये एक सीनियर सहाफ़ी और तजज़ियाकार है। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। आदिल नजम साहब, सर आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। कैसे आप देख रहे हैं कि क्या आपके ख्याल में जब इलेक्शंस की तरफ हम जा रहे थे तब भी आपसे एक से ज़्यादा मरतबा बात हुई कि आपका ख्याल था कि ये ऐसी सूरत हाल होगी कि 2 दिन के बाद भी
नताइज का इंतजार हो रहा होगा और ये भी नहीं मालूम होगा कि नताइज आ भी गए तो लीगल चैलेंजेस की वजह से हतमी फैसला कब होगा। जी बिल्कुल, मेरे ख्याल में आपने बड़ा अच्छा इसका अहाता किया है। बेसिक्स जो हैं वो बिल्कुल वैसे ही हैं जैसे आपने जिक्र किया। दो चार गुजारिशात, एक ये कि इस वक्त जैसे आपने कहा कि लगता ये है कि बाइडन एडवांटेज, बाइडन आप कह लें कि अब बाइडन साहब के लिए जीतने का जो रास्ता वो है निस्बतन आसान है। अगर वो एक स्टेट एक स्टेट पूरी और जीत जाते हैं तो उनके पास वो जो 270 मिनिमम थ्रेशोल्ड है वो हो जाएगा। लेकिन ये भी याद रखें कि ये जो सारी स्टेट्स हैं उनमें से कोई जो हमने गिन भी ली हैं वहां मुकाबला इतना क्लोज है कि मसलन आज सुबह जो एरिजोना जो कल तक शायद बाइडन साहब की थी और शायद रहे, वहां ट्रंप की लीड बढ़ गई। हो ये रहा है कि आखिरी वोट गिने जा रहे हैं और क्योंकि मुकाबले सख्त हैं तो वो आखिरी वोट अगर इतना ज्यादा सख्त होगा तो कभी वो पलड़ा हल्का सा इधर हो जाएगा उधर हो जाएगा। तो आई डू थिंक कि इस वक्त लगता यही है कि इट इज फॉर बाइडन टू विन। लगता ये है कि यकीनन हर सूरत में जो है वो लीगल चैलेंजेस होंगे और कुछ जो है मेरे ख्याल में एक्सपेक्टेड होने चाहिए। इतनी वो कोई अचंभे की बात नहीं है। देखिए ना, अगर इतनी क्लोज इलेक्शन होगी स्टेट बाय स्टेट तो लीगल चैलेंज होंगे। वो पहले भी होते थे और ये कोई नई बात नहीं है। जो नई बात है वो मेरे ख्याल में ट्रंप फिनोमेना है, जो लीगल चैलेंज की सिर्फ बात नहीं है। इन अ वे उन्होंने इलेक्शन की वैलिडिटी जो है उस पर एक सवालिया निशान खड़ा कर दिया और इलेक्शन से पहले कर दिया, जो मज़ाक़ा खेज भी है क्योंकि वो सदर थे और हैं। लेकिन दूसरी तरफ से मेरे ख्याल में अमेरिकन जमहूरियत के लिए अफसोसनाक इसलिए है कि इन अ वे वो ये कह रहे हैं कि मैं इलेक्शन को जो है पूरी तरह मैं एक्सेप्ट नहीं करूंगा। एक तो ये ना कि इस पोल में या वोट फिर गिन लो, वोट की गिनती कोई खास बड़ी बात नहीं है। एक मैं आखिरी बात अगर टेक्निकल सी तरजीह पे, लेकिन टेक्निकल बात ये है कि हम आपने लफ्ज इस्तेमाल किया हतमी और बिल्कुल सही लफ्ज इस्तेमाल किया। वो तो किसी हाल में भी और कभी भी नहीं आता नवंबर में, वो तो नवंबर के एंड तक जाता है, 2-3 हफ्ते बाद जाता है। जो हमें एक आदत सी पड़ गई थी वो ये होता था कि जब इलेक्शन क्लियर हो जाती थी तो जो अखबार है जिस तरह पाकिस्तान में होते हैं या न्यूज़ चैनल, वो कहते हैं जी हमने प्रोजेक्ट कर दिया कि ये स्टेट ये फलाना शख्स जीत जाएगा। और लीड ऐसी होती थी और फैक्ट्स ऐसे होते थे कि वो जो हारने वाला था वो एक्सेप्ट कर लेता था, जीतने वाला एक्सेप्ट कर लेता था। हम कहते हैं जनाब ये सीट जो है ना ये इस बंदे के खाते में डाल दो। और इस बार ये है कि जो एक कैंडिडेट हैं वो एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं है और दूसरा ये कि मुकाबले यकीनन बहुत करीब है। नो, अगर मुकाबला जो है वो 49.8 और 49.2 का हो परसेंट में या वोट्स में, तो इन वजूहात से मेरे ख्याल में ये गुफ्तगू ज्यादा बढ़ गई है। आखिरी एक जुमला जो है, आई डोंट नो अनवर साहब मुझसे एग्री करेंगे या नहीं, इन अ वे आई एम सरप्राइज्ड कि हम आज जो हैं जुमेरात के दिन बैठे हैं और बेसिकली फैसला हो गया तकरीबन। जो खदशात हम 2 हफ्ते पहले कह रहे थे कि जी 1 महीना लग जाएगा और 2 हफ्ते रह जाएंगे, या जो लोग कह रहे थे, वैसा नहीं हुआ। जो हुआ है मेरे ख्याल में अगर कोई खबर है वो ये नहीं है कि बाइडन साहब जीत सकते हैं या उनका इम्कान है। खबर ये है कि गुज़िश्ता कल का जो अमेरिका जितना डिवाइडेड था, जितना बिखरा हुआ था, जितना टूटा हुआ था, आइंदा कल का अमेरिका उतना ही टूटा हुआ होगा। और ये सबसे बड़ा अनवर इकबाल साहब आपको गुफ्तगू में शामिल करते हैं। सर आप बताइए कि इस वक्त वाशिंगटन में किस तरह का मूड है और जो बात की है डॉक्टर आदिल नजम ने, आप उसके साथ सर कितना अग्री करते हैं? मैं बिल्कुल एग्री करता हूँ। सबसे पहली बात तो यह है कि बिल्कुल आदिल नजम साहब ने ये बात बहुत दुरुस्त कही कि वो जो हमें आदत पड़ गई है कि मीडिया की जो प्रोजेक्शन है उसको हम हतमी नतीजा मान के और उस पर ही सारी एनालिसिस को बेस करते हैं और पूरा अमेरिका उसको तस्लीम करता चला आ रहा है। जैसा कि आदिल ने कहा कि उसकी वजह है कि वो फ़र्क इतना बड़ा होता था कि डिस्प्यूट की गुंजाइश नहीं होती थी। वरना जो प्रोसेस है वो ये है कि जो हतमी फैसला होता है वो 13 दिसंबर को होता है, जब सारे फाइनल रिजल्ट जो ऑफिशियल रिजल्ट आते हैं और कांग्रेस के सामने पेश की जाते हैं और कांग्रेस पर उस पर फैसला करती है कि कौन जीता और कौन हारा, उसको एंडोर्स करती है उन रिजल्ट्स को। तो वो लगता है इस दफ़ा जो है कि डिस्प्यूट जो हतमी फैसला होने तक चलता रहेगा, या हो सकता है सदर ट्रंप में एक खूबी ये भी है कि शोर शराबा बहुत करते हैं और बाद में मान भी जाते हैं, तो ये भी हो सकता है। लेकिन जो आपने वाशिंगटन की बात की, वाशिंगटन में मूड कैसा है, उसमें एक बात बताऊं। एक चीज होती कि मैं उस दिन यहाँ से जा रहा था तो मैंने सोचा कि रश होगा तो मैं गाड़ी नहीं ले जाऊं, तो मैंने एक टैक्सी ली, कैब लिया। तो कैब वाला, मैंने उससे कहा कि उससे कि यार ये तो आने वाली तरफ जो जाने वाला, तो चलो वाशिंगटन जाना इस वक्त 5 बजे शाम को समझ आता है पूरी सड़क खुली हुई है, आने वाली सड़क क्यों खुली हुई है?
تو مطلب کہتا ہے سر دس از اے نیو نارمل. تو یہ جو نیو نارمل ہے نا کووڈ-19 کی وجہ سے وہ لوگ سمجھ نہیں پا رہے ہیں. واشنگٹن میں جو کمرشل جو عمارتیں ہیں, جو دکانیں ہیں, ان کی قیمتوں میں, ان کے کرایوں میں واضح کمی آئی ہے. اور وہ سب کچھ اس لیے ہو رہا ہے کہ کووڈ-19 کی وجہ سے لوگ گھر سے کام کرنا پریفر کر رہے ہیں, اور کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ دفاتر کبھی بھی فل کیپیسٹی پہ واپس نہیں جائیں گے. تو اسی طرح لوگوں کو پتا تھا کہ آپشن ہے ووٹ ڈالنے کا, ڈاک کے ذریعے ووٹ ڈالنے کا آپشن ہے, ارلی ووٹنگ کا آپشن ہے, لیکن لوگ اس کو استعمال نہیں کرتے تھے کیونکہ ایک ذرا موج میلہ بھی ہوتا ہے الیکشن والے دن, اس میں جا کے پارٹیسپیٹ کرنا چاہتے تھے. اس دفعہ یہ ہوا کہ بڑی تعداد میں لوگوں نے یہ آپشن استعمال کیا. جس طرح اور چیزوں میں تبدیلی لائی ہے, کووڈ-19 نے اس میں بھی تبدیلی لائی. اور اس کو صدر ٹرمپ کو یہ خدشہ تھا کیونکہ یہاں ہماری طرح امریکہ میں بھی یہ ہوتا ہے کہ بہت سارے پڑھے لکھے لوگ جو ہیں وہ ووٹ ڈالنے نہیں جاتے ہیں فزیکلی, تو اور ان میں سے بڑی تعداد ڈیموکریٹس کی ہوتی ہے. تو چونکہ انہوں نے ڈاک کا آپشن استعمال کیا تو ان کی تعداد بہت زیادہ ہے. اور پھر جہاں تک واشنگٹن شہر کا تعلق ہے تو یہ ڈیموکریٹس کا شہر ہے. میئر اس کی ایک افریقن امریکن ہے اور بڑی ایکٹیو ہیں. بلیک لائف میٹرز کا سارا انہوں نے بلیک لائف میٹر پلازا بنا دیا, سڑک پہ پورا لکھ دیا. تو وہ تو وہاں تو الیکشن والے دن سے مسلسل چھوٹے چھوٹے جلوس نکل رہے ہیں. میں بھی 2 بجے رات تک وہاں بیٹھا رہا تھا الیکشن والی رات, اور وہاں ایک تو یہ جشن کا سما تو نہیں کہ شروع میں جشن کا سما تھا جب الیکشن کے رزلٹ آنے شروع ہوئے تھے اور لگ رہا تھا کہ بائیڈن جیتیں گے. پھر اچانک جو تھے فائر کریکرز بھی بند ہو گئے, میوزک بھی, گانے بھی بند ہو گئے. جب سیل فونز پہ لوگوں نے چیک کیا تو پتہ چلا کہ ٹرمپ آگے جا رہے ہیں. پھر ٹرمپ نے جب 2:30 بجے رات کو جب اپنی تقریر کی, اس کے بعد لوگوں میں پھر ایک غصہ ایک وہ دکھایا گیا کہ بھئی یہ تو ہمارے ووٹ کو نہیں مانتے. بالکل صحیح. ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک سے واپس آئیں گے تو ہم اپنے مہمانوں کے ساتھ گفتگو جاری رکھیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. ناظرین ہم گفتگو کر رہے ہیں امریکن پریزیڈینشل الیکشنز کے حوالے سے اور ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر عادل نجم, انور اقبال صاحب اور زاہد حسین صاحب. جی زاہد صاحب, آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ شروع میں ہم نے بھی بات کی, ڈاکٹر عادل نجم نے بھی ذکر کیا, انور اقبال صاحب نے بھی تھوڑا سا, جو پولرائزیشن ہے امریکہ کے اندر اور یہ جو الیکشن رزلٹ ہے اس سے اور زیادہ واضح ہو گیا ہے. جو فرق ہم کہہ سکتے ہیں یا پولیٹیکل ویوز کا, جو ریڈ سٹیٹس اور بلو سٹیٹس کی بات ہوتی ہے لوگوں کا, پھر آبویسلی جو بلیک لائیوز میٹر کی موومنٹ ہے اس کا بھی ذکر کیا انور اقبال صاحب کا نے, وہ بھی اسی کے اندر فٹ ان ہوتی ہے. آپ اس کو کس طرح دیکھ رہے ہیں سر؟ دیکھیں عارفہ, یہ تو رہا ہے ہسٹوریکلی کہ امریکہ جو ہے یہ ایک حد تک خود کی تقسیم رہی ہے, جس کو ہم کہتے ہیں ایک طرف سے ایسٹ اور ویسٹ کوسٹ ہے اور دوسری طرف مڈ ویسٹ ہے, جس میں یعنی ایک ہمیشہ سے جو ہے ان کا ایک جھکاؤ جو ہے وہ رائٹ ونگ کی طرف یا ریپبلکن پارٹی کی طرف رہا ہے. لیکن جو پولرائزیشن جو ہوئی ہے پچھلے 4 سالوں میں یا ٹرمپ کے الیکشن کے, وہ بہت زیادہ ہے. اور اگر الیکشن کے نتائج جو بھی ہوتے ہیں, میں اب تو لگتا صاف ہے کہ شاید بائیڈن صاحب جیت جائیں گے, لیکن جیتنے کے بعد بھی اگر جو ہم کہتے ہیں کہ ٹرمپزم جو ہے وہ ختم نہیں ہوگی وہاں پہ, اور وہ ڈیوائڈ اور جو پولرائزیشن امریکہ کی سوسائٹی میں ہے وہ بہت تیز اور ہو جائے گی. اور خاص طور پہ جو ہے ٹرمپ نے اس کو بھڑکانے کی بھی کوشش کی ہے اور یہ کہا ہے, بالکل صحیح بات کی گئی ہے کہ ٹرمپ جو شکست کھانے کے بعد بھی ان کا ایک رول جو ہے امریکہ کے سیاست میں رہے گا, اور وہ یقینی طور پہ بہت ہی ڈسٹرپٹیو رہے گا. کیونکہ پورا اگر آپ دیکھیں کہ ٹرمپ صاحب کے جو 4 سال رہے ہیں وہ بہت زیادہ ڈسٹرپٹیو رہے ہیں, نہ صرف امریکہ کے لیے بلکہ امریکہ سے باہر ایک انٹرنیشنل جو ریلیشن شپ ہے ان کی, وہ جو ہے اس میں بہت زیادہ ایک وہ فرق, یعنی جو امریکہ کی جو اپنی پالیسی رہی ہے اس سے بھی بہت ہٹ کے رہی ہے, جہاں ہے ملٹی لیٹرزم کو انہوں نے بالکل رد کیا اور صرف امریکہ کی ایکسکلوسیونیس اور جو ہے یہ ہے یونیلیٹرزم کی طرف وہ گئے ہیں. یہ سب چیزیں بہت زیادہ امریکہ کی طرف سے آئی ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ اگر بائیڈن آتے بھی ہیں تو بہت چیزیں تبدیل ضرور ہوں گی, خاص طور پہ ڈومیسٹک پالیٹکس کے حوالے سے, لیکن وہ پولرائزیشن ختم نہیں ہوگی.
اور یہ بات ہمیں اور اس میں سینٹ کے الیکشن سے بھی نظر آ رہا ہے کہ اس وقت جو اگر جیت بھی جاتے ہیں بائیڈن تو سینٹ میں جو ہے کوئی میرے خیال تبدیلی اس وقت ابھی تک جو رزلٹ آ رہے ہیں اس میں تبدیلی نہیں آئے گی، مطلب کہ یہ کہ ریپبلکن کی جو اکثریت ہے یہ 1 یا 2 ووٹوں کی وہ رہے گی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ بائیڈن اگر منتخب ہو جاتے ہیں تو کتنے جو ہے وہ ایک کیا کہتے ہیں طاقتور جو ہے صدر کی حیثیت ابھریں گے، کیونکہ بہت سے مسائل جو امریکہ کے پیدا ہوئے ہیں اس کو ریورس کرنا آسان نہیں ہوگا ان کے لیے۔ بالکل صحیح ڈاکٹر عادل نجم، یہ جو بات زاہد صاحب نے کی آپ نے بھی اس کا ذکر کیا تھا، پر سر اگر میں اس پہ یہ سوال آپ سے پوچھوں کہ کیا ٹرمپ کے پریزیڈنٹ بننے کی وجہ سے جو ہے وہ پولرائزیشن بدتر ہوئی، یا اس پولرائزیشن کا نتیجہ تھا کہ ٹرمپ جیسا ایک انسان جو ہے وہ صدر بن گیا؟ اور آنے والے دنوں کے اندر ہم کیا دیکھیں گے کہ کیا ٹرمپ ول کنٹینیو ٹو بی این امپورٹنٹ پلیئر، کیا وہ رہیں گے ایک اہم کردار ریپبلکن پارٹی کے لیے، یا اس جیسے اور لوگ سامنے آ سکتے ہیں؟ کیونکہ سوال تو یہی ہے سر کہ کیا وہ خود سے ایک ڈسرپشن کی فورس تھے، یا وہ اس لیے الیکشن جیتے کیونکہ لوگوں کو شاید ایسی کوئی ڈسرپٹیو فورس چاہیے ان پاور؟ جی، اس کا درست آنسر ہے بوتھ، اور زاہد صاحب کا انالیسس بالکل صحیح ہے۔ دیکھیں، ایک طرف تو یہ ہے کہ امریکہ ہمیشہ سے ایک ڈیوائیڈڈ کنٹری ہے، بڑا ملک ہے۔ جب ہم ڈیوائیڈڈ کہتے ہیں تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ الیکٹرل ووٹ بڑے قریب ہیں، وہ تو ہمیشہ ہوتے ہیں۔ اس کا یہ مطلب بھی نہیں ہے کہ اسٹیٹس میں قریب ہیں، وہ بھی کوئی نئی انجانی بات نہیں ہے۔ مطلب یہ ہے کہ اب جو ڈویژن ہے، ڈویژن ایک بڑا ہلکا لفظ ہو گیا، یہ دراڑ ہے، یہ ڈویژن نہیں ہے۔ آپ الیکشن میں پہلے بات کرتے تھے جی لین دس طرف یا لین اس طرف، آپ کا جو انڈیپینڈنٹ ووٹر ہے وہ ادھر چلا جائے گا ادھر چلا جائے گا۔ اب ادھر ادھر کی تو بات ہی نہیں ہے نا، اب تو ہے دراڑ، اب تو ہے دیوار۔ اور جو جس طرح فار ایگزامپل بلیک لائیوز میٹر کا ذکر ہو، ریشل ایشوز کا ذکر ہو، امیگریشن کا ایشوز کا ذکر ہو، پروٹیکشنزم کا ذکر ہو، نیشنلزم کا ذکر ہو، یہ وہ دراڑیں ہیں جو ایسا نہیں ہے کہ پہلے نہیں تھیں۔ اگر یہ نہ ہوتی ہیں تو شاید ٹرمپ صاحب نہ آ سکتے، لیکن جب ایک شخص آتا ہے اور ان دراڑوں کو لے کے نہ صرف استعمال کرتا ہے، ان کو چیر پھاڑ کے اور بڑھا دیتا ہے۔ That is the division۔ دیکھیں، ڈویژن کا جو سمبل ہے میرے خیال میں سب سے بڑا وہ یہ ہے کہ جب پہلی ڈیبیٹ ہوئی تو یہ دو عمر رسیدہ کینڈیڈیٹ ایک کمرے میں کھڑا ہونا گوارا نہیں کر سکتے تھے، بات نہیں کرنا گوارا کر سکتے تھے۔ یہ ہم ایز پاکستانی ہم ڈویژن اور دراڑ کو بڑا اچھا پہچانتے ہیں، لیکن جو امریکہ میں ہوتا ہے ہو رہا ہے وہ میں اس وقت نہیں پہچانتا، کہ اب تو بات کرنا مشکل ہو گیا ہے۔ شاید یقیناً کچھ نہ کچھ بہتری ہو جائے، لیکن یہ جانے والی چیز نہیں ہے۔ جو بہت امپورٹنٹ بات کی زاہد صاحب نے وہ یہ کہ ٹرمپزم از ہیئر ٹو اسٹے۔ دیکھیں، خبر یہ ہے اگر اس وقت الیکشن رک جاتی ہے بالکل اس مومنٹ پہ، اور بائیڈن جیت جاتے ہیں اور ٹرمپ جیت جاتے ہیں اور ہار جاتے ہیں، الیکشن کے ابھی ووٹ گنے جا رہے ہیں، بائیڈن ول گین دا موسٹ ووٹس کسی پریزیڈینشل کینڈیڈیٹ نے لیے، لیکن ایک ایسا کینڈیڈیٹ جس کو نے ووٹ نہیں دیا بائیڈن، کیونکہ وہ اینٹی ٹرمپ تھا، لیکن ٹرمپ کے پاس مور ووٹس دین اینی لوزنگ پریزیڈنٹ ہیز ایور ہیڈ، کہ وہ جاتے ہوئے بھی یہ جو ہاتھی جو ہے نا یہ 1.25 لاکھ سے زیادہ کا ہے۔ ٹرمپ صاحب کو اس الیکشن میں زیادہ ووٹ آلریڈی پڑ چکے ہیں بنسبت پچھلی الیکشن جب وہ جیتے۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو ٹرمپ کا امریکہ ہے اس نے اعلان یہ کیا کہ ہم زندہ ہیں، ہم کہیں نہیں جا رہے۔ جو یہ مسئلہ صرف یہ نہیں ہے کہ ٹرمپ صاحب کیا کریں گے، یہ جو ٹرمپ کا غصے والا امریکہ ہے یہ کیا کرے گا، کل کیا کرے گا، 4 کیا کرے گا۔ ایک اگر آخری جملہ دے، اگر ہم پاکستان کی بات کریں، اگر یہ پاکستان ہوتا نا امریکہ، تو ہم یہ کہتے کہ جی ریپبلکن پارٹی ہو گئی ہے ختم، اب ایک پارٹی جو ہے اس کا نام ہے ریپبلکن ٹرمپ، کیونکہ یقیناً میرے خیال میں وہ ریپبلکن پارٹی نہیں ہے، اور میری نظر میں ڈیموکریٹ پارٹی بھی اب وہ ڈیموکریٹ پارٹی نہیں ہے۔ ڈیموکریٹ پارٹی میں کم از کم 2 پارٹیز موجود ہیں، ایک ہے ڈیموکریٹ سین جو سینڈرز قسم کے ہیں، ایک جو ہے جس کا کینڈیڈیٹ بن گیا ہے بائیڈن۔ تو یہ ایک ری ڈیفائننگ مومنٹ ہے فار امریکن پالیٹکس۔ اس کو جو ہم ہسٹورک کہتے ہیں وہ ٹرمپ کی وجہ سے نہیں کہتے، یہ ایک ایسا موڑ ہے جب آپ کے پاس 2 کینڈیڈیٹ تھے جن کا ویژن ڈائمیٹرکلی ڈفرنٹ تھا۔ میں نے اپنی زندگی اور شاید پڑھنے میں بھی کوئی ایسا نہیں دیکھا کہ 2 کینڈیڈیٹ اتنے مختلف۔
بالکل صحیح. ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، اور ایک سے واپس آئیں گے تو ہم اپنے مہمانوں کے ساتھ گفتگو جاری رکھیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کر رہے ہیں امریکن الیکشنز پہ، جس کا رزلٹ جو ہے ابھی بھی فائنل نہیں ہوا. جی انور اقبال صاحب، ابھی ڈاکٹر عادل نجم نے بھی اس کا ذکر کیا، اور آبویسلی جتنی بھی ابھی تک کامنٹری ہوئی ہے اس الیکشن پہ، بہت دفعہ ذکر ہوا ہے کہ ٹرن آؤٹ از ون آف دا ہائیسٹ ایور. اور جیسے کہ انہوں نے کہا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو وہ باوجود اس کے کہ وہ یہ اگر الیکشن ہار جاتے ہیں، ہی ول گیٹ دا ہائیسٹ ووٹ جو کسی لوزنگ کینڈیڈیٹ کو پڑا ہے. تو سر اس کی وجہ کیا آپ کے خیال میں ہے؟ اس دفعہ اتنا ٹرن آؤٹ ہائی کیوں رہا ہے؟ اور ضرور کمپیئر کریے گا، اس کو موازنہ کریے گا 2016 کے الیکشن کے ساتھ. پولرائزیشن کمپیرن کی ضرورت نہیں ہے. سیدھی سی بات ہے کہ امریکی معاشرہ اتنا ڈیوائیڈڈ، جیسا عادل نے کہا، کہ ایسا کبھی بھی نہیں تھا. یعنی میں نے یہ نہیں دیکھا مثلاً کہ یہاں جب ہلری کلنٹن ہار گئیں اور اس کے بعد یہاں ایک بہت بڑا پروٹیسٹ ہوا تھا، اس میں کہتے ہیں 1.5 ملین کے قریب لوگ شریک ہوئے تھے. اس میں ہم نے یہ دیکھا تھا کہ بیچ میں گروپس ہے ریپبلکن کے 15 20 10 لوگ کھڑے ہوتے تھے اور وہ نعرے لگا رہے ہوتے تھے میگا فون پکڑ کے، اور آرام سے کمفرٹیبل ہنسی مذاق ہو رہا تھا، اس کو لوگ چھیڑتے تھے لیکن وہ بھی اپنے نعرے لگا رہے ہوتے تھے. اب آپ ایسا نہیں کر سکتے. اب اگر آپ ایک گروپ ہے بڑا ریپبلکنز کا یا ڈیموکریٹس کا، اور اس میں اگر آپ 10-15 آدمی کی تعداد میں ہیں تو آپ کی پٹائی ہو جائے گی. جس طرح پرسوں ہوئی بھی کہ کچھ لوگوں کی ایک کو چھری مار دی گئی، گاڑیوں کے ٹائر کاٹ دیے گئے، لوگوں کی پٹائیاں ہوئیں. تو یہ جو پولرائزیشن ہے اس کی وجہ سے ٹرن آؤٹ بہت زیادہ ہے. جس طرح عادل نے کہا، یہاں جو رورل امریکہ یا اسمال ٹاؤن امریکہ ہے وہ بہت ڈفرینٹ ہے. مطلب آپ اگر پاکستانی کے طور پہ آئیں گی واشنگٹن ڈی سی تو آپ واشنگٹن میں جائیں گی، آپ ناردرن ورجینیا جائیں گی، یا جو میری لینڈ کا وہ علاقہ جو واشنگٹن سے ملا وہاں جائیں گی. لیکن اگر آپ ورجینیا میں تھوڑا سا آگے چلے جائیں، ریچمنڈ سے آگے، تو پھر آپ کو احساس ہوگا کہ وہاں کے لوگ کتنے مختلف ہیں. یعنی بعض ٹاؤن ایسے ہیں کہ جہاں آپ رنگدار ہیں اور وہاں جائیں تو آپ کو کیب والا صاحب کہہ دیتا ہے کہ نہیں میں نہیں جاؤں گا، میں کسی کا انتظار کر رہا ہوں، نہیں بیٹھاتے آپ کو. تو یہ جو تھی، یہ وہ لوگ تھے جو ہمیشہ موجود تھے، لیکن ان کا خیال یہ تھا کہ امریکن سسٹم میں نہ ان کا کوئی سے ہے نہ ہو سکتا ہے، اس لیے وہ کبھی اس طرف آتے نہیں تھے. ان کو موٹیویٹ کیا ٹرمپ نے اور ان کو الیکٹرل پروسیس میں لے کے آیا، وہ اس کا کمال ہے، بالکل ہے. اور اس کے بعد پھر بہت سے ایسے لوگ تھے جو اس طرح کی باتیں کرتے تھے کہ یونائٹڈ نیشن جو ہے وہ ایک سازش ہے امریکہ کے خلاف، اس کو اٹھا کے پھینک دینا چاہیے. یہ وہ جو تھوڑا سا پڑھے لکھے تھے وہ لوگ بھی نہیں آتے تھے الیکشن کی طرف، ان کو بھی کھینچ کے لایا. تو ایک پورا جو ہے ایک ایسا گروپ تیار ہو گیا، گروپ کیا کہیں کہ پورے ایک بڑی تعداد میں ایسے لوگ آ گئے ہیں جو ٹریڈیشنل امریکن پالیٹکس جو ہے اس سے الگ ہو کے سوچتے ہیں، جو بلیک اینڈ وائٹ ڈیوائڈ پہ بلیو کرتے ہیں، جو بہت ریلیجیس ہیں. آپ ان سے اگر بحث کریں آپ کو پتہ چلے. مثلاً ہمارے ایک دوست ہیں میراتھن رنر ہیں، تو وہ جب مسلم بین کے خلاف وہ دوڑے کینٹکی میں بھی ان کے ساتھ گیا تھا، تو انہوں نے ایک جرسی پہن رکھی تھی جس میں لکھا تھا آئی ایم مسلم آئی ایم امیرکن. تو اس میں کچھ لوگوں نے تالیاں بجائیں، لیکن کچھ لوگوں نے رک کے کہا کہ نو دیٹس ناٹ ٹرو، دیٹ از ڈسپیوٹیڈ، وی ول سی ٹو اٹ. تو یہ بھی ایسا نہیں ہوتا تھا، وہ کہتا آپ جو بھی پہن کے دوڑے امریکہ میں لوگ اگنور کر رہے تھے کہ اس کی مرضی ہے، لیکن اب لوگ آپ کو روک کے یہ کہیں کہ ایسا کیوں کر رہے ہیں. تو یہ امریکہ بالکل صحیح ہے، اتنا زیادہ تبدیل ہوا جس کی وجہ سے اتنے ووٹ پڑے. دوسری طرف بھی دیکھیں بائیڈن صاحب کو بھی بہت ووٹ پڑے، تقریباً 69.2 ملین ووٹ پڑے ہیں. تو یہ بھی انپریسیڈنٹڈ ہے. تو دونوں طرف کے لوگ، اور اس میں جو تبدیلی کی ضرورت ہے اس کا احساس بھی ہے. مثلا آج کولوراڈو نے فیصلہ کیا کہ وہ تبدیل کریں گے ووٹنگ کے ذریعے اپنے لاز کو، جس میں یہ ہوگا کہ جس کینڈیڈیٹ کی ملک میں اکثریت ہوگی اس کو اسٹیٹ کے سارے الیکٹڈ ووٹس مل جائیں گے. اس طرح اب تقریباً 16 اسٹیٹ ایسا کر چکے ہیں، اور تقریباً 160 یا کچھ الیکٹڈ ووٹس اس طرف آ گئے ہیں. لیکن جب تک 270 نہ ہو تو یہ امپلیمنٹ نہیں ہو سکتا، اور 270 ہونے کے لیے آپ ان کو ان اسٹیٹ میں جانا پڑے گا جہاں ٹرمپ صاحب بیٹھے ہوئے ہیں جو ریپبلکن ہے، وہاں نہیں ہو سکتا. تو یہ احساس بھی ہے تبدیلی کا، لیکن تبدیلی ہو نہیں رہی ہے.
जाहिद साहब, आपने अभी जिक्र किया ट्रम्प का ख़ास तौर पे जो फॉरेन पॉलिसी पे उनका असर रहा है। सर, बट आपके ख्याल में अगर प्रेसिडेंसी में जो बाइडन आ जाते हैं, तो आपके ख्याल में क्या वो फॉरेन पॉलिसी को पिछली रिवायत पे ले जाएंगे, या उनको भी कुछ ना कुछ तो जो फैसले किए ट्रम्प ने एज प्रेसिडेंट उनको आगे लेके चलना पड़ेगा? मेरा ख्याल ये कि उसमें काफी तब्दीली आएगी। एक तो ये है कि जो अप्रोच रहा है ट्रम्प का, वो एक बिल्कुल ही जो है यूनिलैटरलिज्म का, जिसमें उनके अपने अलाइज के साथ उनके ताल्लुकात खराब हुए, तो वो उससे तो यकीनी तौर पे तब्दीली आएगी। और मेरा ख्याल ये कि जो पुरानी एक रवायती फॉरेन पॉलिसी रही है अमेरिका की, उसकी तरफ जाएंगे। लेकिन एक सबसे जो एक चीज पे जो है मेरा ख्याल ये कि बिल्कुल इत्तफाक है ट्रम्प के और बाइडन के, वो है अफगानिस्तान के बारे में। इनफैक्ट अगर देखा जाए तो ट्रम्प की पॉलिसी को बिल्कुल तायद हासिल रही है इनकी बाइडन की। बल्कि इनफैक्ट अगर कहा जाए कि जब ये वाइस प्रेसिडेंट थे ओबामा के साथ, तो उस वक्त भी उनकी यही सोच थी। उस वक्त भी उन्होंने जो है वो सर्च की खालफत की थी, जो मजीद फौजियों को भेजने के लिए वहाँ अफगानिस्तान में। और उनके जो बयानात आए हैं हालिया दिनों में, सितंबर पे एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा है कि वो इससे इत्तफाक करते हैं जो कि उनका ट्रम्प की पॉलिसी विड्रॉल की है। लेकिन उसके साथ साथ उन्होंने एक बात और कही थी कि हमें वहाँ पे कोई ना एक प्लान होना चाहिए, एक स्ट्रेटजी होनी चाहिए, ताकि हम दाइश का मुकाबला कर सकें। लेकिन जहाँ तक उनका ताल्लुक है, वो उसमें कोई तब्दीली मुझे नजर नहीं आती है। सिर्फ अप्रोच में एक हद तक तब्दीली आ सकती है। लेकिन ये कि ये कोई अगर ये समझते हैं कि दोहा एग्रीमेंट जो हुआ था अमेरिका और तालिबान के दरमियान, वो खत्म होगा, वो नहीं होगा, उसी बरकरार रहेंगे। और ट्रम्प उसी पॉलिसी पे रहेंगे जो कि बाइडन उसी पॉलिसी में रहेंगे जो ट्रम्प की पॉलिसी थी। अब वो खाली एक तब्दीली थोड़ी सी आ सकती है कि जिसमें कि ट्रम्प की पॉलिसी बहुत ही विम्सिकल होती थी, वो ट्वीट के जरिए ऐलान कर देते थे, जिसके हालिया एक ऐलान उन्होंने किया था कि दिसंबर तक जो है वो तमाम फौजें वापस आ जाएंगी। वो रवैया नहीं रहेगा, वो वही होगा जो कि दोहा एग्रीमेंट में थी कि 18 महीने में अमेरिका की फौजें वापस आएंगी। और वो भी उसके साथ लिंक किया था उन्होंने इंट्रा अफगान डायलॉग को। तो मेरा ख्याल है कि बाइडन की पॉलिसी यही रहेगी। और अभी वैसे देखा जाए तो 2500 फौजी शायद रह जाएंगे इस साल के आखिर तक, वो उस वक्त वो रहेंगे, उसमें कोई नजर नहीं आती। लेकिन अफगानिस्तान के बारे में तब्दीली कोई भी नहीं आएगी। नेटो के बारे में पॉलिसी में तब्दीली आएगी। नेटो को ट्रम्प ने बहुत ही तो तकरीबन जो है रिजेक्ट करने की बात की थी। उनके जो अलाइज थे, उससे नाला थे, उसमें तब्दीली जरूर आएगी। देखिए, और जो तमाम चाइना के बारे में कह सकते हैं एक हद तक कि वैसे भी डेमोक्रेटिक पार्टी का रवैया भी चाइना के साथ सख्त रहा है, लेकिन वो नहीं एक तरीका होगा जो कि ट्रम्प ने इख्तियार किया था। जिस तरह से उन्होंने ट्रेड वॉर शुरू की थी, वो सब नहीं होगी। लेकिन ये है कि चाइना के बारे में अमेरिका की पॉलिसी वो एक हद तक वही रहेगी कि जहाँ पे वो सख्त निगोसिएशंस होंगे, और लेकिन इस तरह की जो है कन्फ्रंटेशन पॉलिसी नहीं रहेगी। तो ये तमाम चीज़ें मुझे नज़र आती हैं। तो कि एक यूनिलैटरलिज्म की जो पॉलिसी रही है, वो मेरे ख्याल तो काफी तब्दीली नजर आएगी। जी नाज़रीन, यहाँ पे लेंगे एक ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो गुफ्तगू जारी रहेगी। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। हम गुफ्तगू कर रहे हैं सदारती इलेक्शन जो अमेरिका के अंदर अभी तक चल रहा है, वोट काउंटिंग के हवाले से अभी तक फैसला नहीं हुआ। जी डॉक्टर आदिल नजम सर, आपने पहले भी जिक्र किया था वही कि तकसीम मुल्क के अंदर नहीं है, शायद जमातों के अंदर भी है। अब तो आने वाले दिनों में सर आप क्या देख रहे हैं कि जो बाइडन अगर जीत भी जाते हैं, या मतलब कि देयर स्टिल अ चांस कि वो ना जीते, बट रिगार्डलेस के इलेक्शन कौन जीता है, जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं दोनों, उनके अंदर आपको कोई खास तब्दीली आने वाले दिनों में नजर आ रही है? अगर ट्रम्प फॉर एग्जांपल जीत जाते हैं तो आपके ख्याल में जमातों के अंदर तब्दीली नहीं आएगी, या जो तब्दीली है वो हमें सिर्फ पॉलिसीज की सूरत में ही नजर आएगी? वो जो पाकिस्तानी बात है, तब्दीली आ नहीं रही, तब्दीली आ गई है, 100% आ गई है। आज जो है, आज फैसला आएगा, लोगों में आ गई है सर, पॉलिटिकल पार्टीज में नहीं आई आपकी तरफ।
पार्टीज में तब्दीली आ गई है। आज अगर फैसला आए या ना आए, आज से दोनों पार्टीज अगली इलेक्शन की कैंपेन शुरू कर चुके हैं, और उसकी एक वजह तो ये है कि जो ट्रंप का वोट बैंक है ये कहीं नहीं जाएगा। तो एक तो उनके अपने 3 औलाद में 3 ऐसे हैं जो आंख लगाए बैठे हैं कि जी हमारी बारी भी आए, एक तो उस किस्म की गेम है। दूसरी, ये सारे जो कैंडिडेट्स इलेक्ट हुए हैं सेनेट के भी और हाउस के भी रिपब्लिकन साइड पे, उनमें बहुत ज्यादा जो है वो ट्रंप के बिहोल्डन है। उनको ये पता है कि वो ट्रंपिज्म पे इलेक्ट हुए। जो आप कह रहे थे ना कि कोई नया ना आ जाए, आप इस कांग्रेस में देखें तो आपको कम से कम 1-2 दर्जन ऐसे मिलेंगे जो ट्रंप ऑन स्टीरॉइड्स आपको नजर आएंगे इन टर्म्स ऑफ पॉलिसी। और रिपब्लिकन पार्टी अगर आप देखें तो अगेन बाइडेन साहब तो किसी की चॉइस नहीं थे ना। बाइडेन साहब एक तरह से पार्टी की चॉइस थे। किसी ने बाइडेन साहब के लिए तो नहीं वोट दिया, एंटी ट्रंप दिया। लेकिन उसका इंपॉर्टेंट चीज ये है कि जब बाइडेन साहब की टर्म खत्म होती है, वो सेहतमंद रहें, तो वो 81 साल के होंगे। इसका मतलब ये है कि ही इज बाय डेफिनेशन अ 1 टर्म प्रेसिडेंट। तो ऑलरेडी कामला हैरिस जो है वो उनके जहन में होगा कि अच्छा जी मैंने ये 4 साल गुजारने हैं अगली इलेक्शन के लिए। डेमोक्रेट पार्टी जो है उसमें सैंडर्स और वॉरेन और दूसरे जो धड़े थे वो सारे मिल गए थे, इसीलिए बाइडेन साहब जीते। लेकिन ये मतलब नहीं है कि उनके जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं या जो डेमोक्रेट के अंदर लेफ्ट और मिडिल का तफरीक है वो चली गई है। तो मेरा तो कहने का मकसद ही ये था कि ये हिस्टोरिक इसलिए है कि ये रीडेफिनेशन ऑफ पार्टी देता है। मेरी अपनी नज़र में अमेरिका अपने आप से प्रिटेंड करता है कि वो 2 पार्टी सिस्टम है। इस वक्त कम से कम वो 4 पार्टी सिस्टम है, और वो 2 पार्टी इलेक्शन में इसलिए हो जाता है कि उनका जो इलेक्ट्रल फाइनेंसिंग का सिस्टम है वो ऐसा है कि आपको उन 2 में कम से कम जम होना होता है। लेकिन 4 पार्टी कम से कम इसलिए है कि एक रिपब्लिकन ट्रंप है जो अब बड़ी क्लियरली एक फोर्स है, क्योंकि उन्होंने लोगों को जिताया है, नॉट ओनली ट्रंप को, दूसरों को जिताया। एक वो ओल्ड रिपब्लिकन है रेगन के बाद के, लेकिन खसूसन बुश के रिपब्लिकन आप कह लें, जो बिल्कुल वहां नहीं है। उन्होंने एक पीस कर लिया ट्रंप से, लेकिन उनमें से कुछ शायद डेमोक्रेट भी हो गए। आप उनके कमेंटेटर वगैरह देखें। डेमोक्रेट साइड पे एक अगेन जो धड़ा है वो बिल्कुल सैंडर्स का है, जिस तरह ब्रिटिश पार्लियामेंट में कॉर्बिन वाले होते थे। वो जो है वो कहते हैं जनाब ये वक्त जो है लड़ने का है, ये ज्यादा लेफ्ट पे जाने का है, सेंटर में आने का नहीं है। और दूसरा तो कहने का मकसद ये रीअरेंजमेंट होगी, और ये कोई नई बात नहीं है और बुरी बात भी नहीं है। सियासत में होना चाहिए ये जो जी। अनवर इकबाल साहब, सर मैं पूछना ये चाह रही थी कि आपके ख्याल में जो ये रियासतें 4-5 रह गई हैं, इनके नताइज कब तक आपके ख्याल में सर क्लियर हो जाएंगे? क्या अभी भी 1-2 और दिन लग सकते हैं, या जब तक यू थिंक इट विल टेक लॉन्गर? बिल्कुल लग सकते हैं। आप अभी जो सुबह जो कुछ मैंने देखा टीवी पे, उसमें तो यही कह रहे कि कम से कम पेंसिल्वेनिया जो है वो कई दिन लग सकते हैं, हो सकता है हफ्ता भी लग जाए। नेवाडा का शायद आज किसी वक्त आ जाए, आज आफ्टरनून तक मुतवक्को है। और इसी तरह जॉर्जिया में तो कोशिश कर रहे हैं रुकवाने की, क्योंकि वो टिल्ट हो रहा है बाइडेन की तरफ। और वो वहाँ एरिजोना में बड़े मजे की बात है कि ट्रंप साहब एरिजोना में रुकवाने की कोशिश नहीं कर रहे हैं, क्योंकि वो उनकी तरफ टिल्ट होने के इम्कानात हैं। तो ये सिलसिला मेरा ख्याल है आज एक दो रिजल्ट आएंगे, चीज़ और वाज़ेह होगी। अगर ये 270 लेते हुए नजर आए तो फिर शायद ट्रंप के लोग कुछ पीछे हटे, लेकिन मैं नहीं समझता कि सारे रिजल्ट आज आ जाएंगे, आज नहीं आएंगे। एक बात मैं और कहना चाहता था कि आपने बात की थी फॉरेन पॉलिसी के हवाले से, एक तब्दीली जरूर आएगी। वो ये है कि जो ईरान न्यूक्लियर डील थी वो हुई थी ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन के दौरान, जब ये वाइस प्रेसिडेंट से, और उसमें बड़े इन्वॉल्व थे बाइडेन साहब। तो मेरा ख्याल है कि वो इसको रिवाइव करेंगे। अगर उसको रिवाइव करेंगे तो ईरान पे सैंक्शन भी रिलैक्स होंगे, ख़त्म तो नहीं होंगे, रिलैक्स होंगे, और ईरान की इकॉनमी रिवाइव करेगी। और उसमें मेरा ख्याल है रफ्ता रफ्ता 1-2 साल में जो पड़ोस के ममालिक हैं उनको ईरान के साथ तजारत की भी इजाज़त मिल जाएगी, तो जिसका बरह रास्त इम्पैक्ट पाकिस्तान पे होगा। फ़ायदा भी हमें हो सकता है इस तब्दीली का। फिर उसका इम्पैक्ट ईरान और सऊदी अरब के ताल्लुकात पे होगा और उनमें मज़ीद कशीदगी पैदा होगी, उसका भी इम्पैक्ट पाकिस्तान पे बनेगा। उधर भी एक बड़ी तब्दीली की उम्मीद है। अब बिल्कुल सही जी। जाहिद साहब, यही जो इशू हाईलाइट किया है अनवर इकबाल साहब ने कि पाकिस्तान के ऊपर क्या अब कोई हमें जो फॉरेन पॉलिसी है अमेरिका की पाकिस्तान की तरफ, उसके अंदर कोई हमें बहुत तब्दीली नज़र आएगी। एक जो एस्पेक्ट है उसको तो हाईलाइट कर दिया अनवर इकबाल साहब ने, उन्होंने ईरान के साथ ट्रीटी का जिक्र किया है,
اور پھر اس کا جو ایک امپیکٹ پڑے گا. بٹ ویسے بھی افغانستان کے حوالے سے بھی پاکستان کے ساتھ جو تعلقات ہیں امریکہ کے, ان سے بھی بہت فرق پڑتا ہے, تو وہاں آپ کیا دیکھ رہے ہیں سر؟ دیکھیں دو چیزیں, ایک تو میں خالی پاکستان کے ساتھ جو امریکہ کے تعلقات میں اس میں کوئی بہت بڑی تبدیلی نہیں ہے, کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ جو آج پاکستان اور امریکہ کے تعلقات ہیں وہ بتدریج اس نوعیت سے پہنچے ہیں. صرف ٹرمپ کے زمانے میں نہیں ہوا ہے, یہ جو ہے اوباما کے زمانے سے جو چیزیں شروع ہوئی تھی, جیسے کہا جاتا ہے کہ ہمارے تعلقات جو ہیں وہ ٹرانزیکشنل ہیں اور وہ ٹرانزیکشنلی رہیں گے. پاکستان کی جو ہے اگر دیکھا جائے تو ابھی تک افادیت ہے امریکہ کے لیے اس حد تک کہ افغانستان میں جو ہے وہ کیا صورتحال افغانستان میں کیسے رہے گی. تو اس میں جو ہے اگر دیکھنا جو ہے کہ وہ جو افغانستان میں جو بھی رہے گی صورتحال سے پاکستان اور امریکہ میں ایک حد تک تعاون جاری رہے گا. دونوں کے مفاد میں یہی ہے اور کنورجنس دونوں میں ہے کہ وہاں افغانستان میں کوئی صورتحال بہتر ہو. تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ چیز رہے گی اور اس سے مختلف وہ چیزیں ہیں وہ تبدیلی نہیں آئے گی. جہاں تک ایران کا تعلق ہے, دیکھیں ایران میں جو ہے انہوں نے نیوکلیئر ڈیل ختم کی تھی ٹرمپ نے, جو کہ اوباما کے زمانے میں کی تھی, گیا تھا وہ کہ بہت بڑی ایک تبدیلی تھی. لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا اس کو دوبارہ جو ہے اس جو نیوکلیئر ٹریٹی تھی اس کو دوبارہ کریں گے. وہ ابھی اس میں کافی کمپلیکیشنز آئیں گی, کیونکہ اس میں پھر مسئلہ جو ہے وہ صرف صدر کا نہیں ہوتا ہے بلکہ یہ ریاست کانگریس کا بھی ایک وہ ہوگا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں اس طرح کی جارحیت نہیں ہمیں نظر آئے گی ایران کے حوالے سے جو کہ ٹرمپ کے زمانے میں تھی. لیکن یہ بھی نہیں کہا جا سکتا ہے کہ تعلقات بہت اچھے کو ہو جائیں گے, اس میں کوئی تھوڑی بہت چیزیں رہیں گی. مڈل ایسٹ کے حوالے سے بھی وہی بات آتی ہے کہ جو ان کی ٹرمپ کی جو بہت ہی جارحانہ ایک اسرائیل کی سپورٹ میں رہی تھی, تو وہ تو نہیں ہوگی. لیکن یہ بھی نہیں کہا جا سکتا ہے کہ امریکہ جو ہے جو اسرائیل کے ساتھ اس کی تعلقات ہیں وہ کسی حد تک کمزور ہوں گے, وہ بھی نہیں کہا جا سکتا ہے. تو اس میں یہ تھی کہ تبدیلیاں جو ہیں خاص طور پہ یورپ کے حوالے سے ہوں گی, جس میں یہ کہ نیٹو کے جو ہے جو دوبارہ جو ہے اس کو جو ایک شمولیت جس طرح سے وہ رہے گی, بڑھے گی اس میں, اور دوسری طرف سے کہ ان کے الائز جو ہیں ویسٹرن, ان کے ساتھ بہتر تعلقات ہوں گے. بہت بہت شکریہ ہمارے 3 مہمانوں کا, انہوں نے ہمارے ساتھ تفصیل سے گفتگو کی. ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی. ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دی سیم ٹائم.